कैसे हैं दोस्तों। ये दुनिया का सबसे गैर आबाद और सफेद बरआज़म अंटार्कटिका है। अंटार्कटिका बिलाशुबा ज़मीन का वो वाहिद खिता है जिसे सबसे कम समझा गया है और जो आज भी इसरार के लिबादे में लिपटा हुआ है। 21वीं सदी के जदीद दौर में भी आम इंसान इस बरआज़म की असल वसअत और हैत से नावाकिफ है। इस गलत फहमी की एक बड़ी वजह हमारे 2 डायमेंशन यानी 2D नक्शे हैं, जहां अंटार्कटिका को महज कागज के निचले हिस्से पर एक ड्रा लाइन की सूरत में दिखाया जाता है। हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। अंटार्कटिका रकबे के लिहाज से दुनिया का 5वां बड़ा बरआज़म है, जो ऑस्ट्रेलिया और यूरोप से कहीं ज्यादा वसी और जनूबी अमेरिका के हुजम के करीब तर है। इसकी वसअत का असल अंदाजा तब होता है जब हम इसका मवाजना जानी पहचानी रियासतों से करते हैं। अगर इसे चीन और इंडिया के ऊपर रखा जाए तो ये उन दोनों रियासतों से बड़ा निकलेगा। इसके एक सिरे से दूसरे सिरे तक का फासला कनाडा के बर्फानी जजायर से लेकर मेक्सिको तक फैला हुआ है। इसी तरह अगर इसे यूरोप के नक्शे पर फैलाया जाए तो ये शुमाल में नॉर्वे और फिनलैंड से लेकर मशरक में ईरान इराक तक और मगरब में आयरलैंड के पार बहरे अकियानूस के वसत तक मुहित हो जाएगा। इतने वसी और अरीज रकबे के बावजूद ये पूरा बरआज़म इंसानी जिंदगी के निशानात से तकरीबन महरूम है। अंटार्कटिका की आबादी न होने के बराबर है। मौसम गर्मा के चंद महीनों में यहाँ ज्यादा से ज्यादा 4000 अफराद पाए जाते हैं, लेकिन सर्दियों का तवील और हौलनाक साया लहराते ही ये तादाद सिमट कर महज 1000 रह जाती है। ये वो वक्त होता है जब सूरज महीनों के लिए रूपोश हो जाता है, पूरा बरआज़म घुप अंधेरे में डूब जाता है और दर्जा हरारत -34 डिग्री से भी नीचे तक गिर जाता है। अंटार्कटिका की वैरानी की वजह सिर्फ उसका कातलाना मौसम नहीं बल्कि उसका इंतहाई दूर अफ्तादा होना है। दुनिया के आखिरी किनारे पर वाक़े इस बरआज़म का करीब तरीन इंसानी ठिकाना अर्जेंटाइन का शहर उशवाया है, जो अंटार्कटिका के जजीरा नुमा से भी 1000 किलोमीटर दूर है। मगर इस मुख्तसर फासले के दरमियान दुनिया का सबसे खौफनाक समंदरी रास्ता हायल है, जिसे ड्रैक पैसेज कहा जाता है। ये वो मकाम है जहाँ बहरुल कहल और जनूबी समंदर का पानी बिफरे हुए अंदाज में बहरे ओकियानूस से टकराता है। क्योंकि जनूबी निस्फ कुरे के इस हिस्से में जमीन का कोई टुकड़ा मौजूद नहीं, इसलिए यहाँ हवाएं और समुद्री लहरें बगैर किसी रुकावट के पूरी दुनिया का चक्कर लगाती हैं और हर लम्हे अपनी ताकत और रफ्तार में इजाफा करती चली जाती हैं। जब शुमाल का गर्म पानी जनूब के यखबस्ता पानी से मिलता है तो इस समुद्री जंक्शन पर 20 मीटर से बुलंद लहरें पैदा होती हैं, जो बड़े से बड़े जहाज को तिनके की तरह बहाकर ले जाने की सलाहियत रखती हैं। यही वो दुश्वार गुजार रास्ते और तूफानी हालात थे जिनकी वजह से इंसानी आंख 1820 ईस्वी तक इस अजीम उल शान बरआज़म का नजारा न कर सकी। अंटार्कटिका का 98% से जायद हिस्सा बर्फ की एक ऐसी मोटी चादर में लिपटा हुआ है जिसने असल जमीन को इंसानी आंखों से ओझल रखा है। अगर हम इस बर्फानी तह की पैमाइश करें तो पूरे बरआज़म पर इसकी औसत मोटाई 2 किलोमीटर से ज्यादा बनती है, लेकिन हैरत की इंतहा वहाँ होती है जहाँ ये तह 5 किलोमीटर तक मोटी हो जाती है। इसकी मोटाई का अंदाजा इस बात से लगाइए कि अगर दुनिया की बुलंदतरीन इमारत बुर्ज खलीफा को 6 बार एक दूसरे के ऊपर खड़ा किया जाए तब भी ये बर्फ की तह उससे ज्यादा निकलेगी। ये मोटी बर्फानी तहें महज जमे हुए पानी का ढेर नहीं बल्कि कुरा अर्ज के कुल मीठे पानी का 61% अपने अंदर समोए हुए हैं। ये हकीकत जितनी हैरान कुन है उतनी ही खौफनाक भी, क्योंकि अगर तमाम बर्फ पिघल कर माय हो जाए तो आलमी सतह समंदर में तकरीबन 60 मीटर का इजाफा हो जाएगा। ये तब्दीली इतनी तबाहकुन होगी कि अमेरिका की रियासत फ्लोरिडा समेत दुनिया के बेशतर सहेली इलाके नक्शे से हमेशा के लिए मिट जाएंगे। अंटार्कटिका की ये बर्फानी ढाल इतनी नाकाबिले तस्खीर है कि माहिरीन अर्जियात का मानना है कि हम मरीख जैसी दूर दराज दुनिया की सतह के बारे में तो बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन अपने ही सियारे पर इस बर्फ के नीचे छुपी जमीन से आज भी बड़ी हद तक बेखबर हैं। इतनी गहरी बर्फ में सुराख करना एक नामुमकिन हद तक मुश्किल काम है। इसलिए साइंसदान एक खास तकनीक का सहारा लेते हैं जिसे रेडियो एक्टिव साउंडिंग कहा जाता है। इस अमल में त्यारों के जरिए बर्फ के अंदर रेडियो लहरें भेजी जाती हैं और इनके वापस पलटने की रफ्तार से नीचे मौजूद जमीन का नक्शा तैयार किया जाता है। लेकिन चूंकि अंटार्कटिका का रकबा यूरोप से भी कहीं बड़ा है, इसलिए पूरे बरआज़म पर त्यारे उड़ाकर ये सर्वे करना इंतहाई महंगा, कठिन और तवील तरीन काम है। यही वजह है कि अब तक हमें इस बर्फानी कैद खाने के नीचे मौजूद दुनिया का सिर्फ एक महदूद सा अंदाजा है और माहिरीन के मुताबिक इस जमीन का 90% हिस्सा अब भी नक्शा साजी से महरूम है और गुमनाम है। ताहम इस पुरअसरार बरआज़म की तहों के नीचे से अब तक जो थोड़ी बहुत मालूमात मिली हैं वो अकल को दंग कर देने वाली हैं।
سب سے پہلی اور اہم بات جو ہمیں سمجھنی چاہیے وہ یہ ہے کہ انٹارکٹیکا کی برف کے نیچے آسٹریلیا کی طرح کوئی ایک اکٹھا اور ہموار خشکی کا ٹکڑا موجود نہیں ہے جیسا کہ اوپر سے نظر آتا ہے۔ اگر کسی معجزے کے نتیجے میں براعظم سے تمام برف پگھل جائے یا ہٹا دی جائے تو اس کی اصل اور حیرت انگیز شکل ہمارے سامنے آئے گی۔ برف ہٹنے کے بعد ہم دیکھیں گے کہ جسے آج ہم انٹارکٹک پیننسولا کہتے ہیں وہ در حقیقت ایک مکمل طور پر علیحدہ پہاڑی جزیروں کا سلسلہ ہے جسے ماہرین ارضیات لیسر انٹارکٹیکا کا نام دیتے ہیں۔ اس کے برعکس براعظم کا بقیہ بڑا حصہ جو سطح سمندر سے اوپر ایک ٹھوس زمین کی شکل میں ابھرے گا گریٹر انٹارکٹیکا کہلائے گا۔ یہ حصہ رقبے میں تقریباً آسٹریلیا جتنا وسیع ہوگا۔ انٹارکٹیکا کے ان دو حصوں یعنی ایک جزیروں پر مشتمل اور دوسرا براعظمی کے درمیان یہ فرق محض شکل کا نہیں بلکہ ان کی تاریخ اور ارضیاتی بناوٹ بھی ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہے۔ گریٹر انٹارکٹیکا زمین کی قدیم ترین اگنیوس اور میٹامورفک چٹانوں سے بنا ہوا ہے جو اس کی قدامت اور مضبوطی کی علامت ہے، جبکہ لیسر انٹارکٹیکا رقبے میں چھوٹا اور زیادہ تر تل چھٹی اور آتش فشانی چٹانوں پر مشتمل ہے جو اس کے جغرافیائی طور پر نوجوان ہونے کی علامت ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ لیسر انٹارکٹیکا کا براہ راست تعلق بحر الکاہل کی اس مشہور رنگ آف فائر سے ہے جو زلزلوں کی فالٹ لائنوں اور سرگرم آتش فشانوں پر مشتمل ایک طویل پٹی ہے۔ یہ پٹی گزشتہ 35 ملین سالوں سے وجود رکھتی ہے جس کا نتیجہ یہ ہے کہ اس خطے کی زیادہ تر جزائر اپنی فطرت میں آتش فشانی ہیں۔ بظاہر ان پر برف کی موٹی تہیں اور گلیشیئرز جمے ہوئے ہیں لیکن ان کے سینے میں آج بھی تپش باقی ہے۔ انٹارکٹیکا کے مشرقی جانب ماؤنٹ ایربس اس براعظم کا سب سے بلند اور دنیا کا جنوبی ترین سرگرم آتش فشاں ہے۔ اس کی چوٹی پر موجود گڑھے میں پگھلے ہوئے لاوے کی ایک مستقل جھیل موجود ہے جسے 1970 کی دہائی سے مسلسل دیکھا جا رہا ہے۔ حیرت انگیز طور پر اس میں آخری بار آتش فشانی دھماکہ محض چند سال قبل یعنی 2020 میں ہوا تھا۔ جس مقام پر یہ دہکتا ہوا آتش فشاں واقع ہے وہاں کا اوسط سالانہ درجہ حرارت -17 ڈگری سینٹی گریڈ رہتا ہے۔ سردیوں کے طویل مہینوں یعنی اپریل سے ستمبر کے دوران اس کا پارا کبھی کبھی -62 ڈگری سینٹی گریڈ کی ہولناک حد تک گر جاتا ہے۔ یہ سردی اتنی شدید ہے کہ منٹوں میں انسانی جسم کو مکمل طور پر فروسٹ بائٹ کر سکتا ہے، یعنی اگر آپ کھولتا ہوا پانی فضا میں اچھالیں تو وہ زمین پر گرنے سے پہلے ہی برف کے باریک ذرات میں تبدیل ہو جائے گا۔ یہ ایک ایسا سفاک ماحول ہے جہاں زندگی کے آثار ملنا تقریباً ناممکن معلوم ہوتے ہیں۔ لیکن حیرت کا اصل سفر تو ماؤنٹ ایربس کی سطح کے نیچے سے شروع ہوتا ہے جہاں ایک ایسی دنیا آباد ہے جسے انسانی عقل نے ابھی سمجھنا شروع کیا ہے۔ صدیوں سے آتش فشاں سے نکلنے والی گرم بھاپ نے برف کے اندر ہی اندر سرنگوں اور غاروں کا ایک وسیع جال بن دیا ہے۔ ان زیر زمین آتش فشانی غاروں کے اندر کا درجہ حرارت محض 25 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ یہ درجہ حرارت اتنا معتدل اور خوشگوار ہے کہ انٹارکٹیکا کی ہڈی کبکبا دینے والی سردی کے بیچوں بیچ آپ یہاں محض ایک ٹی شرٹ پہن کر آرام سے بیٹھ سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انٹارکٹیکا کے ان پوشیدہ غاروں میں زندگی کے وہ تمام صورتیں پنپ سکتی ہیں جن سے ہم اب تک مکمل طور پر ناواقف ہیں۔ 2017 میں نیشنل یونیورسٹی آف آسٹریلیا کی ایک ٹیم نے ماؤنٹ ایربس کے نیچے ان غاروں سے مٹی کے نمونے حاصل کیے۔ اس مٹی میں کائی اور ایلگی کے ساتھ ساتھ چھوٹے جانداروں کے ڈی این اے کے آثار بھی پائے گئے جو اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ ان زیر زمین نخلستانوں میں زندگی کی چہل پہل موجود ہے۔ سب سے دلچسپ انکشاف یہ تھا کہ ڈی این اے کے کچھ نمونے تو جانی پہچانی اقسام سے ملتے جلتے تھے لیکن بہت سے ایسے تھے جن کا تعلق زمین پر موجود کسی معلوم انواع سے نہیں جوڑا جا سکتا تھا۔ ان کا قریبی تعلق جھینگوں، مکڑیوں اور کھٹملوں کی نسل سے معلوم ہوتا تھا۔ اس سے یہ قوی امکان پیدا ہوتا ہے کہ ماؤنٹ ایربس کے ان گرم غاروں میں ایسی مخلوقات بستی ہیں جو آج تک انسانی نظروں سے اوجھل رہی ہیں۔ ماؤنٹ ایربس اکیلا نہیں ہے۔ انٹارکٹیکا میں کم از کم ایسے 15 مزید سرگرم آتش فشاں موجود ہیں جن کے نیچے اسی طرح کی گرم سرنگیں اور غار ہو سکتے ہیں۔ گویا برف کی میلوں موٹی تہہ کے نیچے ایسے درجنوں نخلستان موجود ہیں جن کے بارے میں ہم کچھ نہیں جانتے۔ ریڈیو ایکو ساؤنڈنگ کے ذریعے حاصل ہونے والے ڈیٹا نے انکشاف کیا ہے کہ برف کے نیچے صرف غار ہی نہیں بلکہ ایک مکمل جغرافیائی دنیا موجود ہے۔ وہاں لہراتی وادیاں اور قدیم دریاؤں کے خشک راستے اور بلند و بالا پہاڑیاں ہیں، بالکل ویسا ہی منظر جیسا ہمیں زمین کے دیگر حصوں میں نظر آتا ہے۔ بس فرق صرف اتنا ہے کہ یہ پورا منظرنامہ وقت کے بے رحم ہاتھوں سے جم چکا ہے اور میلوں موٹی برف کے نیچے قید ہے۔ اسی پراسرار جغرافیہ کی ایک سب سے حیرت انگیز خصوصیت حال ہی میں سن 2019 میں دریافت ہوئی۔ انٹارکٹیکا کی برف نے اپنے سینے پر موجود راز چھپا رکھے
हैं उनमें से एक जमीन की सतह पर मौजूद सबसे गहरी वादी है। ये वादी इतनी वसी और हैबतनाक है कि अगर इसके ऊपर से बर्फ हटा दी जाए तो अमेरिका की मशहूर ग्रैंड कैनन भी इसके सामने मामूली दिखाई दे। ग्रेटर अंटार्कटिका के इलाके में डैन मैन ग्लेशियर के नीचे वाकई ये वादी सतह समंदर से 3.5 किलोमीटर गहरी है। इसकी गहराई का अंदाजा इस बात से लगाइए कि यह बहरा अकियानूस की औसत गहराई के बराबर और माउंट एवरेस्ट की बुलंदी से तकरीबन आधी है। इसका अंदाजा यूं लगाइए कि जमीन पर सबसे गहरा तरीन मकाम डेड सी का साहिल है जो महज 413 मीटर गहरा है, जबकि अंटार्कटिका की ये गुमनाम वादी इससे 8.5 गुना ज्यादा गहरी है। लाखों सालों से बर्फ तले दबी इस वादी का इंकशाफ दुनिया पर पहली बार सन 2019 में हुआ, जो इंसानी तस्वर से भी कहीं ज्यादा पुरहैबत है।